تبسم شہادت بحدود. میں اس یتیم کی الفاظ پہ کیوں قربان نہ جاؤں کہ جو مسکرا دے تو جنت کو بہاریں مل جائیں. جو مسکرا دے، جس کی مسکراہٹ کے ہر زاویے سے وقار سبق سیکھے کہ گفتگو سے تبسم شہادت بحدود. ز نور چہرہ کے دمرا گواہ ہمی چقداش. میں اس یتیم کی عظمتوں پہ کیوں قربان نہ جاؤں کہ جن ذروں کو اس کے قدم لگ جائیں ستارے ان ذروں سے روشنی کی بھیک مانگے. نگاہ کنیت ببخت بلند بے وزن. 40 سال کی اس بیوہ کے مقدر تو دیکھو. نگاہ کنیت ببخت بلند بے وزن. 40 سال کی اس بیوہ کے مقدر تو دیکھو کہ کنار غریبت کہ ماں ہمیں چقداش. کہ اس کے پہلو میں آسمان رسالت کا کتنا حسین سراج منیر چمک رہا ہے. وہ سراج منیر جو حسینوں میں احسن ہے، جو جمیلوں میں اجمل ہے، جو مہجمینوں میں اکمل ہے. وہ سراج منیر جو امام الانبیاء والمتقین ہے، جو رحمت للعالمین ہے، جو راحت العاشقین ہے، جو مراد المشتاقین ہے. وہ سراج منیر جو رہبر و رہنما ہے، بدر الدجا ہے، شمس الضحیٰ ہے، محمد مصطفیٰ ہے، حبیب کبریا ہے. وہ سراج منیر جس کی مسکراہٹ کا ہر زاویہ جنت کی بہار بنتا ہوا نظر آئے. جو ہاں کر دے تو شریعت کا حکم بن جائے، جو نہیں کر دے تو شریعت کا ضابطہ بن جائے. وہ سراج منیر جو آسمان کی طرف اپنی نظریں اٹھائے تو رفتہ بے تبدیل کر دیتا ہے. اور آخر میں کیا فرماتے ہیں؟ بتو ندی میں سیاہ رو کہ ماجرا گوید. بتو ندی میں سیاہ رو کہ ماجرا گوید. جزی کہ اثر ہر منہ نگاہ گناہ می چقداش. تیرا تو یہ عالم ہے کہ تو حسن کائنات کا نقطہ انتہا نظر آتا ہے اور میرا دامن گناہوں سے تر ہے. گناہوں سے تر. عزیز دوستوں، مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ بانی دارالعلوم دیوبند کیا فرماتے ہیں؟ دیوبندیوں کا عقیدہ سنو. ہمیں تو لوگ گستاخ کہتے ہیں. بانی دارالعلوم دیوبند مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا. پھر اسی نقش سے لے کے تابانیاں بزم کونوں مکاں کو سجایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی. ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا. اس کی رحمت تخیل سے بھی ماورا، اس کی شفقت ہے بے حد و بے انتہا.
जो भी आलम जहां में बसाया गया, जो भी आलम जहां में बसाया गया, उसकी रहमत से उसको बसाया गया। और क्या फरमाते हैं आखिर में, हश्र का डर मुझे किस लिए हो अमी, हश्र का डर मुझे, हश्र का डर मुझे किस लिए हो अमी, मेरा आका है वो, मेरा मौला है वो, जिसके दामन में जन्नत बिछाई गई, जिसके दामन में जन्नत बिछाई गई, जिसके हाथों से कौसर लुटाया गया। और समाइल में रूहुल अमीन क्या फरमाते हैं, कल लफ्तु मशारिकल अर्ज़ व मगारिबहा, मैंने सारे दुनिया के हसीन देखे, सारे दुनिया के जमील देखे, आफाकहा गर्दीदाम, मेहरे बुतावर जीदाम, आफाकहा गर्दीदाम, मेहरे बुतावर जीदाम, बिस्यार खूबा दीदाम, अम्मा तुझी दे दीगरी। फरमाते हैं सारी दुनिया के हसीन देखे, सारी दुनिया के जमील देखे, फर्श का अर्श का फर्श मेरी परवाज़ें रही हैं। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया के यहाँ आना हुआ और जाना हुआ। क्या फरमाते हैं, सारी दुनिया के हसीन देखे, लेकिन लम अरा अहदन, पैदा करने वाले की कसम है, लम अरा अहदना अजमला अकमला मिन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आमना के लाल से बढ़कर हसीन कोई नहीं देखा, मैंने अल्लाह के महबूब से बढ़कर जमील कोई नहीं देखा, मैंने अल्लाह के रसूल से बढ़कर महबूब ने कोई नहीं देखा। हुआ अफ़क़दु बिमिसालिही, हुआ अजमलु बिजमालिही, हुआ आज़मु बिकमालिही, हुआ अफ़सहु बिमकालिही, उससे बढ़कर हसीन कोई नहीं, उससे बढ़कर जमील कोई नहीं, वो नज़ीर भी, वो बशीर भी, वो जमील भी, वो हसीन भी, हुआ हामिदुन व मुहम्मदुन, हुआ माजिदुन व मुमज्जदुन, वो जसीम भी, वो वसीम भी, वो ज़मीन पे शाद मुनीर भी, वो फलक पे अर्श मुसीर भी, वही अरफा दरजात भी, वही अकमलुल हसनात भी है, उसी का फैज जहान में, वो नमाज में, वो अजान में। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो अगले जुमे में दीगर असबाब पर बात करेंगे। ये तो एक सबब था मोहब्बत, दीगर 3 सबब बाकी हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक अब बयान करने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।